अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खुर्रम मलिक और आप देख रहे हैं KM TV। नाज़रीन, सबसे पहले आपसे दरख्वास्त है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा ताकि हमारी तमाम वीडियोस आप तक जो है पहुंच सके और आपकी रहनुमाई हम तक पहुंच सके। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे मौजूदा हुकूमत के हवाले से, क्योंकि रोज़ाना की बुनियाद पर नए नए चीज़ें जो हैं वो सामने आ रही हैं और तरीक़े इंसाफ रोज़ाना की बुनियाद पर जलसे जलूस जो है वो करते दिखाई दे रही है और अवाम बड़ी शदीद इस टाइम रद्द-ए-अमल जो है अवामी रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है। आज नाज़रीन हमें ज्वाइन किया है, सबसे पहले हम इनका शुक्रिया अदा करेंगे। वसीम मलिक हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, कॉलमनिस्ट हैं और बहुत ही अरसे से जो है मुस्लिम नून की बीट जो है वो कर रहे हैं और मुस्लिम नून की तमाम सियासी सूरत हाल पर नज़र रख कर बैठे हुए हैं। आज यकीनन हम इनको पहले तो वेलकम करेंगे क्योंकि हमारे स्टूडियो में मलिक साहब पहले तो बहुत शुक्रिया आपका, आप तशरीफ़ लेकर आए। अच्छा मलिक साहब, आप मुस्लिम नून को काफ़ी अरसे से जो है वो कवर कर रहे हैं। अच्छा मुझे बताइएगा, हुकूमतें बदल गई, महंगाई का जिन किस तरह काबू होगा? महंगाई दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है मलिक साहब, लोग बड़े परेशान हैं। वसीम साहब देखिए खुर्रम, इसमें सबसे पहली बात यह है कि महंगाई या इन्फ्लेशन का जो डायरेक्ट ताल्लुक़ है ना, वो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी के साथ है। यानी आपकी इकोनॉमिक जो इंस्टेबिलिटी है वो डायरेक्टली उसके साथ ताल्लुक़ है, उसका पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी के साथ। तो जब तक ये गवर्नमेंट जो है, मुझे समझ नहीं आ रही ये गू की कैफियत में क्यों है, ये वो पॉलिटिकल स्टेप्स क्यों नहीं ले रही जो इसको लेने चाहिए। क्योंकि जब तक ये खौफ और इसके डर के आलम में रहेगी ये गवर्नमेंट, तो उस वक्त तक ये मैं नहीं समझता पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आ सकती है। इन लोगों को बताना चाहिए, इनको सामने आना चाहिए। अब ये आ गए हैं सामने, अब तो इनके पास कोई चारा नहीं है। अब मैदान छोड़ के क्यों भागना है मैदान छोड़ के? लोगों को बताएं वी आर हियर टू स्टे, वो हम ये करेंगे और हम जो है वो उसको अपने मेजर्स बताएं। उसमें जो है वो जो इकोनॉमिक मेजर्स हैं उसमें ये नॉन एसेंशियल जो इंपोर्ट्स हैं उनको बंद करें। IMF के साथ जो मिफ्ता इस्माइल जो 18 अप्रैल को उसकी मीटिंग है, उसके साथ आंखों में आंखें डाल के बात करें, उसके साथ प्लान जो है वो रीनिगोशिएट करें, उनसे थोड़ी अपनी टर्म्स एंड कंडीशन जो है वो सॉफ्टन करवाने की कोशिश करें ताकि वो थोड़ा सा रिलीफ दे सकें। और दूसरा ये मैं आपको बताऊँ, मोटी मोटी मैं बातें आपको बता देता हूँ। चाइना से हमें 2.3 बिलियन जो अप्रैल में आने थे, वो साबिक हुकूमत की नालायकी की वजह से अभी तक हमें नहीं मिल सके। अगर ये उनके साथ जाके निगोशिएट करते हैं तो वो भी हमें मिल जाएंगे। दूसरा, ये लोगों को एक क्लियर कट रोड मैप दें ताकि लोगों में ये उनको यकीन आ जाए कि ये गवर्नमेंट अपना टेन्योर पूरा करेगी, 1.25 साल का जो टेन्योर है वो पूरा करेगी और प्रो पीपल पॉलिसीज़ पर मबनी बजट लेकर आएँ। और दूसरा, एक्सपोर्टर्स को फैसिलिटेट करें ताकि जो है मुल्क में वो जो करंट अकाउंट डेफिसिट है या ट्रेड डेफिसिट है वो भी कम किया जा सके। देखें, ये लोगों को एजुकेट करना बहुत ज़रूरी है कि अगर केयर टेकर सेटअप आएगा तो वो महंगाई बहुत ज़्यादा करेंगे, क्योंकि उनको कोई ख़तरा नहीं हुआ कि हमने दोबारा इलेक्शन में जाना है। इसलिए ये इस हुकूमत को एजुकेट करना चाहिए लोगों को कि हम आप पर, जाहिर है ये बोझ डालेंगे, जो थोड़ा बोझ डालेंगे। यार, पिछली गवर्नमेंट ने कितना बोझ नहीं डाला। आप देख लें, पेट्रोल जो है 90 रुपीज़ से लेके 150 तक आ गया है। तो इस तरह की कई मिसालें हैं। अच्छा सर, मुझे बताइएगा, अब तशवीश की लहर अवाम के ज़हनों में दौड़ रही है, क्या आप समझते हैं कि नवाज शरीफ साहब वापस आ रहे हैं? पहले तो पासपोर्ट का इशू था, अब तो पासपोर्ट भी बन गया। नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान आएंगे और कब आ रहे हैं? मेरा ख्याल है कि नवाज शरीफ साहब को इसी वक्त फ़ौरन पाकिस्तान पहुंचना चाहिए, क्योंकि दीज आर द डिफाइनिंग मोमेंट्स। इस वक्त पाकिस्तान को उनकी ज़रूरत है। वो आके इधर अपने जो उनका वोटर है, जो उनका सपोर्टर है, जो उनकी लीडरशिप है, उनके सर पे हाथ रखें। बेशक वो आते हैं तो वो जेल में डाल दी जाए, कोई मसला नहीं है। लेकिन जो इमरान खान जो इस वक्त बयानिया बना रहा है एंटी इस्टेब्लिशमेंट और जो वो उनको चैलेंज कर रहा है, मैं ये दावे से कहता हूँ तमाम मुस्लिम लीगियों को कि जैसे ही नवाज शरीफ पाकिस्तान में आ गए, ये इमरान खान का सारा बयानिया ठुस हो जाएगा, उसी वक्त ठुस हो जाएगा। बाकी ये जला वतनी की बात, तो जला वतन बहुत से लीडर होते रहे हैं, जला वतनी कोई ताना नहीं है। बेनज़ीर भुट्टो 1984 से लेके 86 तक जला वतन रही, दोबारा वो 10 साल के लिए 1998 में चली गई और 2007 को वापस आई। फिर हमारा दाएं बाएं, हमारे इधर खमीनी साहब जो हैं वो 15 साल जला वतनी उन्होंने काटी। फिर शेख हसीना वाजिद, शेख मुजीब की बेटी हसीना वाजिद ने जब उसको मर्डर कर दिया गया शेख मुजीब को, तो वो उसने 6 साल की जला वतनी काटी।
ٹھیک ہے. تو یہ نواز شریف نے بھی 2 دفعہ جلا وطنی کاٹی ہے, تو میرے خیال میں تو جلا وطنی کاٹنا جو ہے وہ ایک اعزاز ہے, اس میں کوئی شرمندگی والی بات نہیں ہے. لیکن لیڈر وہ ہے, وہ واپس آئیں, لوگ ان کو پسند کرتے ہیں, لوگ ان کو چاہتے ہیں, لیکن اسی وقت واپس آئیں, فوراً واپس آئیں, تاکہ یہ آ کے عمران خان کے بیانیوں کو اس کا تدارک کر سکیں اور اس کو انڈو کر سکیں اس کے بیانیوں کو. اچھا سر, مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ نواز شریف اور عمران خان کے بیانیے میں کیا فرق ہے؟ کیا دونوں ہی اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں؟ یہ بھی بڑی بات ہے. یہ بہت ہی امپورٹنٹ کوشچن آپ نے کیا ہے. نہیں, ایسا بالکل نہیں ہے. دونوں اینٹی اسٹیبلشمنٹ اس طرح نہیں ہے کہ نواز شریف کا جو بیانیہ ہے وہ شروع ہوتا ہے, آپ کو پیچھے جانا پڑے گا. جب 1965 میں محترمہ فاطمہ جناح نے ایوب خان کے خلاف ایک مہم چلائی تھی اور صدارتی الیکشن لڑا تھا, اور COP بنائی تھی انہوں نے, کمبائنڈ اپوزیشن پارٹیز کا, 5 پارٹیز تھی اس میں, جماعت اسلامی کے اس میں ساتھ تھی, اور اس کا مقصد کیا تھا کہ ایک ڈکٹیٹر کا مقابلہ کر کے جمہوریت کو واپس لانا. وہ نواز شریف کا بیانیہ تھا. نواز شریف کا بیانیہ وہ تھا جو MRD 1981 میں MRD بنی, موومنٹ فار ریسٹوریشن آف ڈیموکریسی, MRD بنی. اس میں 20 جماعتیں تھیں, اور ان کا کیا مطالبہ تھا کہ جمہوریت کو بحال کیا جائے, اور وہ ڈکٹیٹر جنرل ضیاء الحق کے خلاف بنی تھی. نواز شریف کا وہ بیانیہ ہے, اور نواز شریف کا وہ بیانیہ ہے جو ARD بنی 2000 میں غالباً, اگر میں بھول نہیں رہا تو. نوابزادہ نصر اللہ خان اس کے چیئرمین تھے, وہ بعد میں فوت ہو گئے, اور ARD کا مشن بھی یہی تھا کہ جو مشرف نے کالا قانون LFO نافذ کیا تھا اس کو ریموو کریں, اور 1973 کے آئین کو بحال کریں, اور اس کے بعد جو ہے وہ جمہوریت کو دوبارہ اس کو ریسٹور کریں, اپنی اصل حالت میں ریسٹور کریں. یہ نواز شریف کا بیانیہ ہے. جو عمران خان کا بیانیہ ہے, جو آپ کہہ رہے ہیں اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے, خدا نہ خواستہ یہ تو چیلنج کر رہا ہے, اس کو تو اتار دیا گیا. اگر فرض کریں یہ کہتا ہے مجھے اسٹیبلشمنٹ نے اتارا ہے, تو اس کا بیانیہ تو یہ ہے کہ مجھے اسٹیبلشمنٹ نے ہیلپ کیوں نہیں کی. حالانکہ یہ ایک آئینی جو اس کے اقدام کیا گیا ہے, نو کانفیڈنس موشن جو ہے وہ ایک آئینی طریقہ کار ہے, اس سے اس کو اتارا گیا ہے. جس کا بیانیہ تو بالکل مختلف ہے. یہ تو یہ کہہ رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے میرے ساتھ, اسٹیبلشمنٹ مداخلت کیوں نہیں کر رہی. اگر اسٹیبلشمنٹ نے پہلی بار یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ آئین کے مطابق اپنی حدود کے اندر رہے گی, تو یہ بیانیہ نواز شریف کا تھا. اور عمران خان کا بیانیہ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سیاست میں اور حکومت میں اور جمہوریت میں مداخلت کرے. لہذا یہ دونوں آپ لوگوں کو یہ کلیئر ہونا چاہیے کہ ان دونوں کے بیانیوں میں زمین آسمان کا فرق ہے. اچھا سر, آخری سوال کروں گا کیونکہ آپ کا ٹائم بھی بہت قیمتی ہے ہمارے لیے. اچھا سر, مجھے بتائیے گا کیا آئندہ دنوں میں اسمبلیاں تحلیل ہو رہی ہیں؟ کیا خبریں ہیں آپ کے پاس؟ نہیں, میرا نہیں خیال اسمبلی تحلیل ہوگی, کیونکہ ملک اس وقت الیکشن کا متحمل نہیں ہو سکتا. اگر اسمبلیاں تحلیل ہوتی ہیں تو 4 ماہ کم از کم لگیں گے, اور 4 ماہ میں آپ کے پاس کہیں سے آپ کو کوئی مالی امداد نہیں آئے گی, اور جو آپ کے ریزرو پہلے جو $10 بلین پہ کھڑے ہیں وہ گر جائیں گے. اور میرا نہیں خیال کہ اس وقت ملک جو ہے الیکشن کے متحمل ہو سکتا ہے. سر, چیئرمین تحریک انصاف بھی تو روزانہ کی بنیاد پر جلسے جلوس کر رہے ہیں, اور روزانہ کی بنیاد پر وہ ایک ہی التجا کر رہے ہیں کہ الیکشنز جو ہیں وہ کروائے جائیں, فل فور کروائے جائیں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ موجودہ حکومت پریشر لے رہی ہے ان چیزوں کا؟ نہیں, اس کا کوئی پریشر نہیں لینا چاہیے. یہ دیکھیں وقت کے ساتھ ساتھ ان کے جلسے سکڑتے جا رہے ہیں, لیکن ٹھیک ہے, ان کا اپنا سٹانس ہے کہ وہ کہتے ہیں ہم الیکشن میں جانا چاہتے ہیں, تو اس کا ان کی اپنی طرف سے جو ان کے اپنے تئیں ان کا جو مطالبہ ہے وہ جائز ہے. لیکن یہ حکومت نے فیصلہ کرنا ہے الیکشن ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے ہیں. ہاں بالکل ناظرین, جیسے کہ سینئر صحافی وسیم ملک ہمارے ساتھ موجود تھے, اور ان کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ موجودہ حکومت مسلم لیگ نون کو اب ڈٹ کر مقابلہ کرنا چاہیے اور ڈٹ کر میدان میں آنا چاہیے, کیونکہ اب حکومت جو ہے انہی کے پاس ہے اور انہی کی حکومت ہے, اور اب ڈٹ کر مقابلہ کریں. اور عوام, کیونکہ ان کے ساتھ بہت زیادہ عوام اس ٹائم بھی جو ہے کھڑی ہے اور عوام ان کے پیچھے آ رہی ہے. لیکن دوسری جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف روزانہ کی بنیاد پر جو ہے وہ جلسے جلوس بھی کر رہی ہے, اور روزانہ کی بنیاد پر عوام جو ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے, زیادہ سے زیادہ ہوتی چلی جا رہی ہے. اب دیکھنا یہی ہے کہ آئندہ دنوں میں پاکستان میں کیا ہونے جا رہا ہے, کیونکہ میرے ذرائع بتا رہے ہیں کہ آئندہ دنوں میں پاکستان میں اسمبلیاں جو ہیں وہ تحلیل ہو رہی ہیں. اب آئندہ دنوں میں ہی پتہ چلے گا کہ کیا ہونے جا رہا ہے. ناظرین, اپنا فیڈ بیک لازمی دیجیے گا, اور اپنے میزبان خرم ملک کو اجازت دیجیے گا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا, کیونکہ آپ سے ہی ہے پاکستان.